बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आइंदा 3-4 रोज़ मैं लाहौर से बाहर रहूँगा। कल इंशाल्लाह मुल्तान हूँगा, उसके बाद वापस लाहौर आऊँगा और फिर जाएंगे हम रहीम दर खां और सादिकाबाद, और वहाँ हम रहेंगे को 3 दिन। और इन 3 दिनों में मुलाकातें भी होंगी, 2 चैरिटी डिनर हैं उनको होस्ट करूँगा, और एक ख़वातीन का वहाँ प्रोग्राम है रहीम दर खां में, उनसे एड्रेस करेंगे। इस बार मेरे बच्चे भी मेरे साथ जा रहे हैं, तो हम इंशाल्लाह इट वुड बी फन। शालीमार से हम जा रहे हैं। सुना था शालीमार की जो नई उन्होंने पार्लर क्लास बनाई है, बड़ी अच्छी लेविश, और तो हमने सोचा कि इज्तिमाई तौर पर उसका मज़ा लेते हैं। ओके जनाब। जनूबी पंजाबी से मिसेस इरफानुल हक, उन्होंने सवाल किया है कि मेरा बेटा डॉक्टर है और मैं एक डॉक्टर बहू ब्याह के लाना चाहती हूँ। तो मैंने उनसे पूछा कि क्यों लाना चाहते हैं डॉक्टर बहू, तो उन्होंने कहा ज़रा टैगा शैगा होगा। अच्छा, ये टैगा जो है इसका ख़ास मफ़हूम है पंजाबी में। जो ख़वातीन हैं उनका ख्याल होता है कि खूबसूरत बहू हो, लाहौर से हो, पढ़ी लिखी हो, डॉक्टर हो, तो बड़ा शशका होता है और ख़ानदान पे बड़ा रोब डलता है। तो मैंने उनसे पूछा कि आपके ख़ानदान में कितने लोग हैं। उन्होंने कहा मेरे 2 बेटे हैं और दूसरा बेटा भी 1 साल छोटा है, अगले साल उसकी बारी आएगी, और बेटियां मेरी 3 हैं। मियाँ उनके बिज़नेस करते हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि जॉइंट फैमिली में आप लोग रहते हो, तो ये जो बहू लाओगे आप, अगर डॉक्टर लाना चाहते हो तो ये कहाँ रहेगी? तो उन्होंने कहा हमारे साथ रहेगी। तो मैंने कहा बेटे के साथ क्यों नहीं जाएगी? उसने कहा ले, बेटे के साथ क्यों जाएगी? बहू मैंने लानी है, खिदमत करवाएंगे, अपने घर में रखेंगे, थोड़ा लोगों से मिलवाएंगे, आना जाना होगा, उसे भी पता चले कि हम कोई चीज़ है। तो मैंने हंसते हुए कहा कि आप ये सोच लें कि जो आप बहू लाना चाहते हैं, देखें घर में हिरन रखें तो उसका डेकोरम और होता है। हिरन के लिए आपको तगड़ा जंगला बनाना पड़ता है क्योंकि वो भागता दौड़ता है। बकरी के लिए नहीं बनाना पड़ता, बकरी तो कहीं से भी आराम से रह लेगी, आप उसे खूंटी से बांध दें तो बन जाएगी। हिरन नहीं रहेगा। अच्छा, हिरन के गले में आप जंजीरी भी नहीं बांध सकते, हिरन पालतू नहीं है, और हिरन को आज़ादाना मूव। अगर आपने शेरनी का बच्चा ले लिया तो आप सोचिए उसका गोश्त चाहिए होगा, वो सब्जियां नहीं खाता, और भी उसके पूरा वीर एंड टीयर जो उसके पास जाएगा वो भी अपनी जान को दांव पे लगा के जाएगा। पूरा उसको ट्रेन करना पड़ेगा, फिर धीरे धीरे, पर वो सारी उम्र वाइल्ड ही रहेगा। यानी ये रखिएगा ज़हन में, वो आप उसे बेडरूम में अपने साथ नहीं सुला सकते, ना अपने घर में, ना उसकी उंगली पकड़ के, हाथ पकड़ के उसके ऊपर बैठ सकते, ना मेहमानों के घर ले जा सकते, वगैरह वगैरह। सो इंसानों से जब हम डील करते हैं रिश्तों के मामले में, तो आपको देखना होगा कि आपकी ब्रीड अपनी क्या है और आप जो लाने वाली है वो मिक्स हो सकेगी नहीं। आप चाहते हो खिदमत करे, तो एक लड़की जिसने MBBS किया उसके बाद वो पढ़ना चाहेगी, तो वो आके घरदारी क्यों करेगी? उसको नहीं करनी चाहिए। ये मैं स्टेटमेंट दे रहा हूं। अगर इतना पढ़ने के बाद, जिसपे कम से कम गवर्नमेंट का भी 1 करोड़ रुपया लगता है, उसको इल्म दिया जाता है इंसानों के दुख और दर्द चुनने का, जख्म सीने का, आप उससे कमरों की डस्टिंग करवाओगे, आप उससे इस तरह के काम करोगे। किसी भी डॉक्टर लड़की को ये याद रखिएगा, जब वो ब्याही जाए तो उसे जितने, देखिए इस वक्त आम डॉक्टर 1.5 लाख रुपए तनख्वाह लेती है, थोड़ा सीनियर हो तो 2 लाख 2.5 लाख, शाम को वो प्रैक्टिस करे तो और पैसे आते। उसको हर सूरत में 20,000 कम से कम निकालना चाहिए अपनी मेड के लिए। मेड काम करे और आप उस बीच में आराम करो। खाना आपको खुद बनाना चाहिए, लेकिन ये कपड़े धोने और डस्टिंग और कमरों की सफाइयाँ, ये काम डॉक्टर लड़की के करने के नहीं हैं। इन्हें जॉइंट फैमिली, अकेली रहती हो इट्स ओके, आप अपने पैसों में से खर्च करें और नौकर रखें, ये काम आपको नहीं करने पड़ेंगे। उसे सब्जी बनवाइए, किचन के सारे काम करवाइए, फिनिशिंग आप खुद कीजिए। जैसे जो अच्छे सर्जन हैं वो ऑपरेशन करने के बाद छोड़ देते हैं, टांके दूसरे लगाते हैं। बहुत सारे ऐसे सर्जन भी हैं जो टांके तक, फिनिशिंग तक खुद करते हैं, पर जिन्होंने सिखाना होता है अपने इल्म के साथ वो शुरू में सिखा देते हैं, बाकी फिर उनके, वरना अदरवाइज वो ज़िंदगी कभी आगे ना चले। तो गुजारिश ये है कि पंजाबी में एक जुमला हमने सुना था बचपन में, बड़ा ही कमाल है। उठा नाल यारी
تو بوئے پھر اونچے رکھ. عام دروازے جو ہے 6-7 فٹ کا ہوتا ہے. تو اگر آپ نے اونٹوں سے یا اونٹوں والوں سے دوستی کرنی ہو تو پھر آپ کے دروازے 9 فٹ کا ہوگا, اونچا ہوگا, تاکہ اس کے اندر سے اونٹ اپنی گردن اور اپنے جسے کی جو وجود کی اونچائی اس کے ساتھ گزر سکے. تو جب آپ نے کسی صاحب عزت, صاحب ڈگری, صاحب منصب کے ساتھ بیاہ کرنا ہو تو پھر آپ کو اپنے دل کے دروازے اونچے رکھنے ہوں گے. اس سے پھر آپ وہ کام نہ وہ کرے گی, نہ آپ کروا سکتے ہیں, نہ آپ کو کروانا چاہیے. 3 الگ الگ چیزیں, نہ وہ کرے گی, نہ آپ کو کروانا چاہیے, اور نہ اس کو کرنا چاہیے. یعنی آپ یہ سوچئے کہ آپ توپ سے مچھر کیوں مارنا چاہتے ہیں؟ توپ سے توپ کا گولا ہی نکلنا چاہیے, مچھر مارنے کے لیے مچھر مار ہوتا ہے. تو گھر کی خدمت کروانی ہو تو بہو پھر کم پڑھی لکھی لے کے آئیے, ایف اے پاس لے آئیے, بی اے پاس لے آئیے, اپنے سے کم درجے کے خاندان سے لے کے آئیے. وہ محبت بھی کرے گی, اطاعت بھی کرے گی, آپ کے گھر میں گھل مل جائے گی, اسے اپنے سے بہتر ماحول ملے گا. اچھا, جو آپ سے برتر ماحول سے آئے گی, آپ کے لیول سے آئے گی, وہ آ کے اوبلائج نہیں ہوگی, وہ تو برابری کے طور پہ رہے گی. پھر کچھ دنوں بعد آپ اپنے بیٹے کو شکایتیں کرو گے, وہ بیچارہ آئے گا ہاسپٹل سے, یہ بھی ہاسپٹل سے آئے گی, آتے ہی ان کا فساد ہوگا. تو آپ سوچیں گھر میں کتنی بے برکتی ہوگی. یعنی آپ کا غلط فیصلہ, غلط انتخاب بیٹے کی خوشی کو کھا جائے گا, آپ کے گھر کی خوشی کو کھا جائے گا. ڈاکٹر ضرور بیانی چاہیے, پر ڈاکٹر کو بیاہ کے اس کا مزہ لینا چاہیے, اس کی ڈگری کا, اس کے وجود کا. آپ اسے ایک اسٹیٹس سمبل کے طور پہ استعمال کر سکتے ہو. اگر وہ الگ اپنے گھر میں رہے تو یہ سب سے اچھا, دونوں سنبھالیں, بچے بھی سنبھالیں, اپنے کام کو بھی سنبھالیں. جوائنٹ فیملی میں ڈاکٹر لا کے پھر کل آپ اپنی دوسری بہو لے کے آؤ گے, وہ سارے گھر کے کام کرے گی, یہ نہیں کرے گی, تو آپ پھر اس پہ لڑو گے. تو یہ یاد رکھیے گا, بکری لانی ہے تو بکری کا سٹیٹس, ہرنی لانی ہے تو ہرنی کا سٹیٹس, اور اگر شیرنی لانی ہے تو پھر شیرنی کا سٹیٹس. میرا خیال ہے اٹ وڈ بی ویری ایزی ٹو کمیونیکیٹ, ایزی ٹو انڈرسٹینڈ کہ آپ کیا چاہتے. تو مسز عرفان الحق, امید ہے آپ کی تسلی ہو گئی ہوگی, اور یا تو آپ ڈاکٹر بہو لانے سے باز آ جاؤ گے, تو یا پھر ضرور لانی ہوئی تو پھر اپنے دل کو بڑا کریں گے, اسے آپ پھر پلکوں پہ بٹھائیں گے, محبت سے رکھیں گے, وہ آپ کی عزت بھی بڑھائے گی, شان بھی بڑھائے گی, لیکن گھر کے کاموں کے لیے شی از ناٹ مینٹ فار دیٹ. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم. واہ جی واہ, مزہ آ گیا. وہ سارے لوگ جو دوبارہ سے خوبصورت ہونا چاہتے ہیں, اپنی جوانی کو, تازگی کو اور اپنے وزن کو قابو میں رکھنا چاہتے ہیں, وزن بڑھ جاتا ہے نا ظالمانہ طور پہ کھانا کھانے سے, تو ان کے لیے کائنات ہربت والے بہت عمدہ تحفہ لے کے آئے ہیں. یہ نام ہے اوبیسٹی, اور یہ ایسی چائے ہے جو دن میں 2 دفعہ آپ نے استعمال کرنی ہے. جو جتنا زائد وزن ہے وہ آپ کا کم ہو جائے گا, اور 3 ماہ کے اندر اندر آپ اتنا ہی خوبصورت, اتنا ہی کم وزن جتنا آئیڈیل ہوتا ہے اور اب لوگوں کے آنکھوں میں اور دل میں سما سکتے ہیں. اس کا طریقہ استعمال بھی اس پہ لکھا ہوا ہے, ابلتے ہوئے پانی میں سے استعمال کرنا ہے, اور دن میں 2 دفعہ آپ اسے استعمال کریں گے. اور یہ جو موٹاپا ہے یہ کئی بیماریوں کا گھر ہے, اس وجہ سے جتنی جلدی ہو اس سے نجات پانی چاہیے. اس سے نہ صرف جب وزن زیادہ ہو جاتا ہے, شوگر بھی, ہڈیوں کا مسئلہ بھی, فیٹی لیور بھی, لبلبا بھی کام چھوڑ دیتا ہے. اور سب سے اہم یہ کہ جو آپ کے اپنے پیارے ہوتے ہیں, جو آپ کو پسند کرتے ہیں, ان کے لیے پسند کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. فوری طور پہ رابطہ کیجئے 0341 65 78626 کائنات ہربل, اور گھر بیٹھے منگوائیے اوبیسٹی. اس پہ جو آپ کو بھجوانے کا خرچ ہے وہ ڈلیوری فری ہے, اور شروع کے 2 ہفتے جتنے آرڈرز آئیں گے ان کو پر پیک تقریباً 250 روپے کا جو بینیفٹ یا تحفہ ہے وہ الگ سے ملے گا.